अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत ही अहम खबर आपके लिए मैं लेकर आया हूं। बहुत जल्द इस चीज के चांसेस एक बार फिर से बन चुके हैं कि सीमा को पाकिस्तान भेजा जाएगा और इसके लिए हमसे राब्ता किया गया है। इसके अलावा मैं आपको यह भी बताता चलूं कि जो 700 चैट्स सीमा हैदर की बैकअप की गई थी या जिनको रिकवर किया गया था, उन तमाम चैट्स को देख लिया गया है और उनके बाद ही यह फैसला लिया गया है कि सीमा हैदर को पाकिस्तान भेज दिया जाए। हालांकि आपने देखा है कि सीमा का घर कंप्लीट हो चुका है और वो उसमें रहना भी शुरू हो चुके हैं, उद्घाटन भी हो चुका है, सब कुछ हो चुका है। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि अब चांसेस बन रहे हैं कि एपी सिंह इलेक्शन के लिए, चुनाव के लिए खड़ा होगा और उसमें सीमा हैदर जो है कैंपेन चलाएगी और जितना इससे हो सकेगा अपने भाई को या अपने दोस्त को, एपी सिंह को जितवाने की कोशिश करेगी। तो इसी के हवाले से काफी सारी खबरें मिली हैं। लास्ट टाइम तो मैं जैसी खबर मिली थी फौरी तौर पे उठ के भाग पड़ा था, लेकिन इस बार मैंने ये नहीं किया क्योंकि कमेंट सेक्शन में फिर आपकी तरफ से कमेंट्स आते हैं कि आप गलत खबर दे रहे हो, सीमा तो अभी भी बड़े एंजॉय कर रही है, अच्छे से जिंदगी गुजार रही है। तो एक चीज यहाँ पे मैं क्लियर करता चलूं कि देखिए, जब भी सीमा को भेजा जाएगा अचानक से भेजा जाएगा, क्योंकि सीमा ने एक बहुत बड़ी धमकी दी थी कि अगर मुझे पाकिस्तान भेजा गया तो मैं खुद भी खुदकुशी कर लूंगी और बच्चों की भी जान ले लूंगी। तो इसलिए क्योंकि ये एक क्रिटिकल इशू बन जाएगा, पूरा मीडिया इसको कवर कर रहा है, सिर्फ हिंदुस्तान का मीडिया ही नहीं बाहर का मीडिया भी कवर कर रहा है। तो इसलिए जब भी इसको पाकिस्तान भेजा जाएगा तो इस चीज की पूरी कोशिश की जाएगी कि सीमा को बताया ही ना जाए। अचानक से जब इसको बॉर्डर पे ले जाएं तब पता चले कि अब इसको पाकिस्तान भेजा जा रहा है और उस वक्त भी इसको कड़ी निगरानी में और जो भी होता है इसमें प्रोटोकॉल वगैरह या जो भी आप इस चीज को समझ लें, उन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए सीमा को ले जाया जाएगा। और जब ये पाकिस्तान के हवाले कर देंगे उसके बाद, क्योंकि इस चीज की बाकायदा तौर पे वीडियोग्राफी भी की जाएगी, वीडियोस बनाई जाएंगी इसकी, ताकि सबूत के तौर पे अगर इन फ्यूचर मीडिया पे दिखाया जा सकता है और या दिखाने की वो चाहते हैं कि इस चीज को दिखाया जाए, तो उस वक्त उनके पास तमाम तर सबूत होंगे, एटीएस के पास या फिर बीएसएफ के पास। अभी जो हमें इतलात मिली हैं उनके मुताबिक ये है कि एटीएस ने ये तमाम मामला अब बीएसएफ को संभालने के लिए कहा है कि आप लोग इस पूरे मामले को संभालें और चांसेस हैं कि बीएसएफ की टीम सीमा हैदर को सीमा के घर से लेके जाए। लेकिन इस बात में मुझे सदाकत नजर नहीं आती कि बीएसएफ की टीम आएगी और सीमा को लेके जाएगी, क्योंकि बीएसएफ की टीम बॉर्डर पर ही एटीएस से सीमा को रिसीव कर सकती है या फिर उनसे लेके आगे पाकिस्तान भेज सकती है। ये मुमकिन नहीं लगता, मुझे नहीं लगता। आपने भी कमेंट सेक्शन में बताना है, क्योंकि बीएसएफ का काम है बॉर्डर सिक्योरिटीज को संभालना, ना कि जो लोगों के घर आके कोई औरत बैठी हुई है उसको संभालना। तो आने वाले दिन, आने वाला एक हफ्ता जो है बहुत ही खास है। अगर आने वाले एक हफ्ते में सीमा पाकिस्तान आ जाती है तो आएगी, वरना फिर इलेक्शंस के बाद ही आएगी। ठीक है, आपने मेरी इस बात को हमेशा अपने माइंड में रखना है कि अगले एक हफ्ते में सीमा पाकिस्तान आ गई तो आ गई, उसके बाद वैसे उसके फिर चांसेस नहीं है कि वो पाकिस्तान आ पाए। तो मैंने वैसे जो है लाहौर चले जाना है एहतियातन, लेकिन इसका मतलब हरगिज आपने ये नहीं समझना कि जी सीमा आज आ रही है या कल आ रही है तो मैं इसलिए आया हूं। बस मैं वैसे ही चला जाऊंगा एहतियातन कि अगर सीमा आती है तो उसको कवर करके मैं जो भी उसकी एंट्री की वीडियो है वाघा बॉर्डर पे वो मैं आपको दिखा दूं। सिर्फ इस मकसद के लिए मैं एक बार फिर से जाऊंगा। तो आपने हमेशा इस चीज को माइंड में रखना है कि अगर मैं दोबारा जा भी रहा हूं तो मेरा मकसद ये हरगिज नहीं है कि मैं जाके वहां पे सिर्फ इस वजह से गया हूं कि जी आज सीमा आ रही है या कल आ रही है। सिर्फ इस वजह से कि अगर आती है, इन दिनों में आ जाती है पूरा, क्योंकि एक हफ्ते का हमें बताया गया कि ये बहुत खास है। इसमें अगर एपी सिंह ने इसको रोक लिया या इस चीज में अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो फिर तो सीमा पाकिस्तान नहीं आ पाएगी। लेकिन अगर वो इस चीज में नाकाम रहते हैं कि सीमा हिंदुस्तान में रह पाए तो फिर डेफिनेटली वो पाकिस्तान आ जाएगी। और अचानक से जैसे सीमा को पाकिस्तान भेजा जा रहा होगा उस टाइम पॉसिबल है कि हिंदुस्तान के न्यूज चैनल्स लाइव उसको दिखा दें, पहले नहीं, जब वो जा रही होगी कि सीमा जा रही है आज या सीमा पहुंच चुकी है बॉर्डर पे, ये देखिए इसको भी हम अलविदा करने लगे हैं, पाकिस्तान ये जाने लगी है। कुछ शराइत रखी गई थी, वो भी अभी जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक यह है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी जब सीमा को भेज दिया जाएगा। सीमा पाकिस्तान भेज दी गई है, उसकी वीडियोस चलाई जाएंगी न्यूज चैनल्स पे कि ये देखिए ये जा रही है, और उस दौरान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी जिसके अंदर तमाम तर बातें बताई जाएंगी। 700 चैट्स के हवाले से आपको आगाह किया जाएगा कि इसकी क्या स्टोरी है, 700 चैट्स की जो बात है इसमें कहां तक हकीकत थी, कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, कोई पकड़ा गया नहीं पकड़ा गया, और जो सीमा के ये जो सचिन के रिश्तेदार इसमें इन्वॉल्व थे, उसके कजन वगैरह, उनके हवाले से भी बातें सामने आएंगी कि उनको कितनी सजा मिली है, कब तक सजा मिली है, उनको डॉक्यूमेंट्स किसने बना के दिए, वो लोग भी सामने लाए जाएंगे। अभी भी काफी हद तक काफी लोग सामने लाए गए हैं, लेकिन जहां तक हमें इंफॉर्मेशन मिली है उसमें यह है कि उन तमाम लोगों को फिलहाल हाइड रखा जा रहा है। कुछ को गिरफ्तार भी किया गया है जो कि नकली डॉक्यूमेंट्स बना के हिंदुस्तान में लोगों को प्रोवाइड करते थे, और इसी तरह से
لوگوں کو ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری بھیجنے کا کام جاری تھا. میرے کچھ آفیشیل ذرائع ہیں, ان سے بھی میری بات ہو رہی ہے, اور میں پوری کوشش کروں گا کہ وہ لائیو آئیں ہمارے ساتھ. لائیو آنے کے بعد ہمارے ساتھ ڈسکشن کریں اس بارے میں کہ کیا واقعی میں سیما کو بھیجا جا رہا ہے. اور کیونکہ کچھ اداروں کے لوگ ہی میرے ساتھ اٹیچ ہیں, اور کافی پازیٹیو لوگ ہیں, وہ پاکستان اور ہندوستان کی بھلائی چاہنے والے لوگ ہیں وہ, اور ان سے جب میری بات ہوگی اگر تو وہ الاؤ کریں گے تو میں ان کی باقاعدہ طور پہ ایک انٹرویو لے کے, جس میں تمام تر ڈیٹیلز ہوں کہ کیا کیا چیزیں ہیں اور کون سی بیسز ہیں جن کی بیس پہ سیما کو پاکستان بھیجا جا سکتا ہے, تو آپ تک لائی جائیں گی. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی کلیئر کرتا چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سیما حیدر کو ایک فارم ہاؤس پہ لے جایا گیا تھا, جہاں پہ ان کے ساتھ کون سی میٹنگ ہوئی, کیا کیا چیزیں ہوئی, یہ تو اب وقت کے ساتھ ہی سامنے آئے گی, کیونکہ اچانک سے سیما کو گھر کا ادگھاٹن ہونا, ساتھ ہی میٹنگ کے لیے اس کو لے کے جانا, اور کافی دیر بعد کافی رات کو سیما کو گھر چھوڑا گیا تھا. اور آپ کو یاد رہے کہ سیما کے اوپر پابندی ہے, سیما کہیں نہیں جا سکتی. سیما نے خود بھی اس بارے میں بات کی ہے کہ وہ گھومنے پھرنے گئی تھی. ایک ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے, نیوز چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ وہ بھی گھومنے پھرنے گئی تھی. اور بچے بھی بازار تک جاتے رہتے ہیں, گھومنے پھرنے گئے ہوئے ہیں, پہلے بھی گئے تھے. تو یہ کس بیس پہ گئے تھے, یا پھر اس میں یہ ہے کہ اے پی سنگھ نے بچوں کے لیے اجازت لے لی ہوئی ہے کیونکہ بچوں کی طبیعت گھر میں بیٹھ کے خراب ہو رہی تھی. ہم نے بھی اس بارے میں ڈسکشن کی تھی, آپ کے سامنے ہم تمام تر ثبوت لے کے آئے تھے, تمام تر چیزیں لے کے آئے تھے, جس میں کچھ ویڈیوز بھی شامل تھی کہ بچوں کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے اور ایک ہی کپڑوں میں پھر رہے تھے. تو اس کے بعد اس چیز پہ ایکشن لیا گیا, اور کیونکہ آپ کمنٹ سیکشن میں, ہمارے بھی کمنٹ سیکشن میں, سیما کے اپنے کمنٹ سیکشن میں بھی یہ پھر سوالات کرتے رہتے ہیں کہ بچے کی کپڑوں میں پھر رہے ہیں یا بچوں کی طبیعت خراب ہے. تو اس حوالے سے کچھ پازیٹیو تھنکنگ کے جو لوگ ہیں وہ پھر اس پہ آواز اٹھاتے ہوتے ہیں, یا پھر سیما کو اس چیز کے لیے فورس کیا جاتا ہے کہ وہ بچوں کے بارے میں بھی سوچے. تو میٹنگ ان کی ہوئی ہے, ان کو پتا تھا, اے پی سنگھ کو پتا تھا اس چیز کا کہ سیما کو اچانک سے پاکستان بھیجا جا سکتا ہے. اور جو 700 چیٹس والی بات تھی وہ بھی کیونکہ کمپلیٹ ہو چکی تھی. اب وہ آگے سے کوئی چھوٹے بچے تو نہیں ہے نا جو بیٹھ کے چیک کر رہے ہوں 700 چیٹس کو کہ فلاں چیٹ کب ہوئی, کیسے ہوئی, بلکہ اس کے اوپر باقاعدہ ایک ٹیم بٹھا دی جاتی ہے کہ آپ اس چیز کے اوپر ریسرچ کریں. اس میں یہاں تک کہ کوڈ ورڈنگ کو بھی جو ہے ڈیکوڈ کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ اگر یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں تو اس کا کیا کیا مطلب ہو سکتا ہے. ایکسپرٹ ہوتے ہیں تمام چیزوں کو دیکھنے والے. تو اچانک سے سیما کو پاکستان بھیجنا, یا پھر اس بارے میں ابھی جو ہمیں انفارمیشن ملی ہیں کہ سیما پاکستان آ رہی ہے, اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے, یہ تو اسی دن ہی پتہ چلے گا جب سیما کو بھیجا جا رہا ہوگا. اور اس کے اوپر کیونکہ ایک پریس ریلیز ہوگی باقاعدہ طور پہ لائیو, یا پھر ویسے ہی ایک میٹنگ کی جائے گی اور اس کو ڈفرینٹ چینلز کے اوپر چلایا جائے گا کہ آخر کیا وجہ تھی, کیا وجہ ہے کہ سیما کو پاکستان واپس بھیجا گیا ہے, اور اتنے دن سیما کو اس کے گھر پہ رکھنے کی کیا وجہ تھی. تو بس یہی میں آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کرنا چاہتا تھا. اور ابھی کا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ابھی جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے ربو پورہ میں, وہ یہ ہے کہ سیما کو تیار کیا جا رہا ہے الیکشنز کے لیے, اور باگیشور بابا سے ایک بار پھر سے رابطہ کیا گیا تھا, اور پتہ نہیں کیا ہے کہ وہ اس میں باگیشور بابا نے بھی حامی بھر لیا کہ ہاں ٹھیک ہے, اگر سیما مجھ سے ملنا چاہتی ہے تو آ جائے. اور اس چیز کا باقاعدہ طور پہ ایک ٹی وی چینل پہ بھی باگیشور بابا نے اس چیز کا اعتراف کیا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے, اگر مجھ سے کوئی مطلب اس چیز کا انہوں نے جواب, جب اس سے کہا گیا کہ سیما آپ سے ملنا چاہتی ہے, تو جواب میں باگیشور بابا نے کہا تھا کہ میرا جو دربار ہے, اب میں کیونکہ مجھے ہندی کے وہ الفاظ بھول گئے ہیں, جس کا مطلب یہ تھا کہ میرا جو دربار ہے یا میرے جو چرن ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں ہر بندے کے لیے. تو اس لیے سیما کو بھی اجازت ہے, جب وہ اس کو اے پی سنگھ لے کے جائے گا تو وہ جائے گی. اور جب یہ جائے گی تو آپ دیکھیے گا ہر چینل اس کو دوبارہ سے کور کرے گا, ہائپ کریٹ ہوگی ایک بار پھر سے, جو لوگ سیما کو نہیں جانتے وہ بھی جاننے لگ پڑیں گے. تو یہ تمام تر چیزیں ہونے والی ہیں, آنے والے دنوں میں ہوتی ہیں, تو ہمارے بھی سامنے آئیں گی, آپ کے بھی سامنے آئیں گی, ہم بھی دیکھیں گے, آپ بھی دیکھیں گے کہ یہ ہوا کیا تھا. تو یہی چند چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. میری تھنکنگ ہمیشہ پازیٹیو رہتی ہے, میں ہر چیز کو پازیٹیو لے کے چلتا ہوں, ابھی بھی لے کے چل رہا ہوں. اور جو ایکسپرٹ ہیں ان کا کیا کہنا ہے اس بارے میں, جو لوگ انہی اداروں سے منسلک ہیں ان کا کیا کہنا ہے, میں رابطے میں ہوں. رابطہ کر کے میری اس بار کوشش ہے کہ جو مجھے انفارمیشن دیتے ہیں وہ لائیو آئیں, آپ کے ساتھ آپ کو بتائیں. اور جو لوگ مجھے یہ خبر دے رہے ہیں کہ سیما کے اب چانسز ہیں پاکستان آنے کے, اگلا ایک ہفتہ بہت خاص ہے, آپ لوگ چلے جاؤ, تو ان کے بارے میں بھی بتاؤں گا. وہ بھی میں ان سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ بھی لائیو آئیں. تو آنے والے دن, آنے والا ایک ہفتہ, بس صرف ایک ہفتہ بہت خاص ہے, اور اس کے بعد جو ہوگا وہ پھر آپ کے سامنے ہی آ جائے گا کہ سیما آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو سے آپ کو کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا. اب ہماری ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.